बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। हम लोग अक्सर शिकवा शिकायतें करते रहते हैं कि जो परेशानियाँ हमारी ज़िंदगी में है वो दुनिया में किसी और के पास नहीं है, या जो परेशानियाँ हमारी परेशानी है वो तो किसी और के पास है ही नहीं है। जो हमें लगा है वो तो शायद किसी को हो ही नहीं सकता, जो हमें तकलीफ़ है शायद वो किसी को होगी नहीं। हमारे साथ बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है, हम सब की कहीं ना कहीं जो है ना वो परेशानी होती है। क्या ऐसा करें कि हमारी ज़िंदगी से परेशानी ख़त्म हो जाए? आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा इस मसले का हल दे देगी। कुछ दिन पहले मेरा बिजली का बिल ऑफिस का बहुत ज़्यादा आया तो मैं बड़ा परेशान था। मैं इसके बारे में सोच रहा था कि यार बिजली का बिल काफ़ी ज़्यादा आया तो इस बार तो जो है बड़ी तकलीफ़ हो गई, देने में बड़ी परेशानी हो गई। अभी मैं ये सोच ही रहा था कि मुझे एक जो है ना वो मेरी एक बंदे के साथ कोचिंग थी, 1-on-1 कोचिंग थी। अब जब मैं 1-on-1 कोचिंग करने लगा उसकी, तो मैंने उन भाई की पूरी बात सुनी, तफसीलन सुनी। और उनकी जो परेशानी थी, उनकी परेशानी ये थी कि उनकी जो बेगम है उनके जो है वो काफ़ी ज़्यादा अब्यूज़िव है। वो ज़रा बात पे उन पर गुस्सा करती हैं, डांटती हैं और उनसे जो नाराज़ होकर महक के चली जाती हैं। और ये उनकी ज़िंदगी में परेशानी थी। फिर मैंने उनसे पूछा कि आपका बिजली, मजाक से मैंने पूछ लिया कि आपका बिजली का बिल कितना है। उन्होंने कहा जी मेरी फैक्ट्री का बिल जो है वो 8 लाख रुपये है। सोलर वगैरह अभी उन्होंने नहीं लगाया हुआ था, तो 8 लाख रुपये उनका जो है वो बिजली का बिल है। तो मैंने कहा आपको 8 लाख के बिजली के बिल की फ़िक्र नहीं है, लेकिन आपको जो फ़िक्र है वो अपने वाइफ की है। अब वाइफ की फ़िक्र और 8 लाख बिजली की फ़िक्र, मतलब एक फ़िक्र है वो बीवी की है, एक फ़िक्र नहीं है वो उस तरफ है। तो हमारी प्रायोरिटी थी। अब मैंने उनसे कहा कि फ़र्ज़ करें, एक बार इमेजिन करें, आपको लाइफ के वो दिन भी याद आते होंगे जब आप बहुत ज़्यादा खुश होंगे। बहुत से ऐसे दिन होंगे, अगर आप किसी इंसान की सिर्फ एक चीज़ को पकड़ लें कि वो अब्यूजिव है, आपको हक है कि आप छोड़ सकते हैं। लेकिन आप ज़रा सोचें कि शादी को इतना अरसा हो गया, अगर आप छोड़ेंगे, आप बच्चे भी डिस्टर्ब होंगे, आप भी डिस्टर्ब होंगे। सो बेटर इज़ दिस कि थोड़ा सा अगर आप चीज़ों को अकोमोडेट कर लेते हैं, थोड़ा सा एक कदम आगे की बजाय एक कदम पीछे करके सिक्योर हो जाते हैं। अगर उनकी बुराई की बजाय अच्छाई देखते हैं, आप वो चीज़ें देखें जो उनके अंदर हैं, तो आपको वो चीज़ कितना पुरसकून करेगी। आप उनकी अच्छाइयों को देखें, बुराइयां खुद ब खुद कम हो जाएंगी। नो डाउट जो वो कर रही हैं गलत कर रही हैं, मैं उसको अप्रिशिएट नहीं कर रहा, लेकिन आप देखें तो सही कि आप अगर उसको मैनेज नहीं करेंगे तो चीज़ें ख़राब हो जाएंगी, और इससे भी ज़्यादा ख़राब हो जाएंगी। जो नार्सिसिस्टिक पर्सनैलिटी होती है, जो खुद को समझाने की संभलने की हिम्मत नहीं रखता, जब आप उसको छोड़ देते हो तो मतलब आप उसे तोड़ देते हो। वो आपको नुकसान पहुंचाने के लिए बहुत कुछ गलत कर देता है। जो लोग भी मेरे इस चैनल पर पहली बार आए हैं, मैं उन सबको वेलकम कहना चाहूँगा। मेरा नाम कामरान शरीफ है और मैं बचपन से ही एंजाइटी में और डिप्रेशन में था। जैसे जैसे मैं बड़ा हुआ, मेरी एंजाइटी, मेरा डिप्रेशन बहुत ज़्यादा सवेयर हो गया। ये इतना सवेयर हो गया कि मैंने ज़िंदगी में 4 बार ख़ुद को ख़त्म करने की कोशिश की। फिर मैंने फ़ैसला किया कि मैंने अपनी ज़िंदगी को बदलना है, और मैंने विदाउट मेडिसिन अपनी ज़िंदगी को बदला। फिर मैं एक प्रोफेशनल लाइफ कोच, माइंड ट्रेनर, मोटिवेशनल स्पीकर, सर्टिफाइड NLP प्रैक्टिशनर और मास्टर प्रैक्टिशनर बना। मैंने हज़ारों लोगों की ज़िंदगी को बदलने के लिए उनकी मदद की है। अगर आप फ्री में मेरी मदद चाहते हैं तो ये वीडियोस टोटली फ्री हैं, बस इन पे अमल करें और अपनी ज़िंदगी को बदल लें। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको 1-on-1 कोच करूं तो 1-on-1 कोचिंग की डिटेल्स के लिए आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर्स पर रब्ता कर सकते हैं या हमें इनबॉक्स कर सकते हैं। अगर मैं कर सकता हूं तो आप भी कर सकते हैं। तो बाज़ दफ़ा आपको किसी को बचाने के लिए अपने आप को कुर्बान करना पड़ता है, उसका सिला आपको अल्लाह देता है। खैर उनको ये बात मेरी समझ आ गई और उन्होंने इस चीज़ को कर दिया। अभी हमारी कॉल बंद हुई तो कुछ अगले दिन मेरी मेरे एक भाई हैं कतर में, वो होते हैं माशाल्लाह, उनका बहुत ज़्यादा जो है ना वो ज़बरदस्त है। उनकी मेरी 1-on-1 कोचिंग तकरीबन 1 साल चली, और 1 साल में मैंने अल्हम्दुलिल्लाह, उन्होंने खुद बहुत मेहनत की तो उनकी जो है ना वो ब्रेन प्रोग्रामिंग उन्होंने अचीव की। और उस ब्रेन प्रोग्रामिंग के बाद 3 महीने बाद हमारी दोबारा बात हुई। अब जब 3 महीने बाद हमारी बात हुई तो उन्होंने बताया कि वो थोड़े से ज़रा डिस्टर्ब चल रहे हैं। तो मैंने कहा डिस्टर्बेंस क्या चल रही है? वो इस तरह बता रहे, छोटी छोटी बातें थी, वो बिल्कुल छोटी बातें थी, वो इतनी भी नहीं थी कि वो डिस्कस भी होती, बस वो वैसे ही अपने आप को थोड़ा सा, वो आदतन कभी कभी इंसान परेशान कर देता है। फिर मैंने एक वक्त उनको वो याद कराया जब हमारी कोचिंग स्टार्ट हुई थी। एक वक्त था कि वो एक दिन में 6 गोलियां खाते थे और नेगेटिव थॉट्स बहुत आते थे, गुस्सा बहुत आता था, नींद नहीं आती थी, ब्लड प्रेशर का मसला था, शुगर, डॉक्टर ने कहा था शुगर की गोली जो पूरी ज़िंदगी खानी है, और हर वक्त जो है ना वो बस कभी इस हॉस्पिटल कभी उस हॉस्पिटल चक्कर लगते रहते थे उनके। 1 साल बड़ी मेहनत की उन्होंने मेरे साथ, 1 साल ब्रेन प्रोग्रामिंग की, और अब 1 साल में कोई भी ऐसी नहीं हुई। 3 महीने पहले हमारी कोचिंग कंप्लीट हो चुकी,
اور 3 مہینے بعد جا کے تھوڑی سی ڈسٹربنس آئی تو بھائی پریشان ہو گئے. تو میں نے ان کو بتایا کہ اس وقت کو یاد کریں جب آپ اتنے زیادہ پریشان تھے, اتنا کچھ تھا, اتنی تکلیفیں تھی, آپ کو لگتا تھا میں کبھی میڈیسن نہیں چھوڑ سکوں گا, آپ کو لگتا تھا میں کبھی زندگی نہیں جی سکوں گا, آپ کو لگتا تھا میں کبھی نئے کپڑے نہیں پہن سکوں گا, آپ کو لگتا تھا میں کبھی خوش نہیں ہو سکوں گا, آپ کو لگتا تھا میرا یہی مقدر ہے. اللہ نے وہ سب چیزیں کر کے بدل کے اب 3 مہینے بعد اگر ایک چھوٹی سی سوئی بھی آپ کو چبھ گئی تو وہ آپ کو وہ ایک جو 3 مہینے سے پہلے زندگی تھی, جو 3 مہینے زندگی رہی, آپ کو وہ یاد نہیں آئی. آپ کو صرف اور صرف وہ ایک لمحہ یاد رہا کہ جس لمحے نے آپ کو تھوڑا سا دکھ دیا, تھوڑی سی تکلیف دی. یہ ہے انسان کی نیچر. آپ دنیا میں امیر سے امیر بندے کو دیکھ لو اور غریب سے غریب بندے کو دیکھ لو, مان کے چلو تو 5 سے 10% کا مارجن پریشانی ہر انسان کی زندگی میں. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں اپنی ٹیم کو کیسے مینیج کرتا ہوں, میں کہاں سے ان کے ایکسپینس پورے کرتا ہوں. میں بھی پریشان ہوتا ہوں, دنیا کا ہر انسان پریشان ہوتا ہے. پریشان ہونا ایک الگ چیز ہے, پریشان رہنا ایک الگ چیز ہے. ہم سب فطرتاً پریشان ہوتے ہیں, لیکن ہم عادتاً پریشان رہتے ہیں. عادتاً ہم کیوں پریشان رہتے ہیں آپ ذرا سمجھیے گا. ان بھائی کی بات, 2 بھائی, ایک وہ جن کا بیگم کے ساتھ تھوڑا تھا تو انہوں نے بیگم کی تھوڑی سی چیز کو, میں اس کو اپریشیٹ نہیں کروں گا اگین, اس کو دیکھا صرف, اور بہت سی چیزیں تھی. جب پازیٹیو سائیڈ دیکھی تو نیگیٹیو سائیڈ وہ خود بخود ہی جو ہے وہ ہو گئی, کیونکہ ان کی بیگم کا تھوڑا سا موڈ سوئنگز کا تھا. تو جب وہ موڈز ان کے سوئنگ ہوتے ہیں تو پھر وہ اپنے آپ کو بھی نہیں دیکھتی, وہ اتنی زیادہ جو ہے نا ابیوزیو ہو جاتی ہے. اور جب وہ اچھی ہیں تو دنیا کی سب سے اچھی وہ ہیں. تو میں نے کہا آپ وہ جو موڈ سوئنگ جیسے ہی ہو گھر سے نکل جائیں, آپ نے صرف اس اچھے انسان کے ساتھ رہنا. اب دوسری چیز یہ, جیسے ان بھائی کو 3 مہینے A1 رہے ہیں اور اس A1 پارٹ کو بھول گئے, صرف اس تکلیف والے پارٹ کو یاد رکھا. اس تکلیف والے پارٹ کو مائنس کر دیں, اس A1 پارٹ کو اپنے اندر لے آئیں. آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا آپ کا دماغ خود بخود کیسے اس چیز کو بڑھا دیتا اور کیسے اس چیز کو گھٹا دیتا. یہ تبھی ہوگا جب آپ شکر گزار ہوں گے, جب آپ اللہ کا شکر ادا کریں گے ہر اس چیز پر جو آپ کے پاس ہے. اللہ نعمتوں کو بڑھا دیتا ہے, نہ شکروں جو کرتے ہیں نا شکریہ, ان کی نعمتوں کو گھٹا دیتا ہے. تو شکر گزاری فرسٹ پرائرٹی. اور جتنا زیادہ خوش رہیں گے نا, آپ کا مائنڈ, آپ کی باڈی وائبز نکالتی ہے, یہ وائبز اٹریکٹ کریں گی خوشی کو. خوشی دیں گے خوشی لیں گے, نیگیٹیوٹی دیں گے نیگیٹیوٹی لیں گے. خوشی, ہر بندہ دنیا کا نا پریشان ہے, یہ ریالٹی ہے. آپ اوپر دیکھیں گے تو آپ پریشان ہو جائیں گے, نیچے دیکھیں گے تو اللہ کا شکر گزار ہو جائیں گے کہ اللہ نے آپ سے, بہت سے لوگ بھی آپ سے نیچے بھی ہیں جو آپ سے کم وسائل کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں. اور دنیا کا ہر انسان جو ہے وہ پریشان ہے, اور آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ ہی سب سے زیادہ پریشان ہے, تو یہ ٹوٹلی غلط ہے. شکر گزار رہیں, اللہ کو کثرت سے یاد کریں, نماز پڑھیں, اللہ کو یاد کریں, واک کریں, ایکسرسائز کریں, کھانا پینا ٹھیک کریں, سیلف لو کریں, اپنے آپ کو وقت دیں, اپنے آپ کے دوست بنیں, اپنے آپ کے ہیلر بنیں, اپنے آپ کے کونسلر بنیں, اپنے آپ کے کوچ بنیں. پتہ ہے کوچ کتنے ایکسپینسیو ہوتے ہیں, آپ کو بھی پتہ ہی نہیں ہے کہ پوری دنیا میں جو لائف کوچز ہوتے ہیں نا بڑے ایکسپینسیو ہوتے ہیں. ان کے پاس 2 چیزیں ہوتی ہیں, ایک تو سیلف ایکسپیرینس اور ایک نالج. تو آپ دیکھیے گا آپ کو ڈاکٹر اور یہ باقی حضرات جو ملتے ہیں ان کے پاس صرف نالج ہوتا ہے, سیلف ایکسپیرینس بہت کم لوگوں کے پاس ہوتا ہے. جو لوگ ڈپریشن سے اور انزائٹی سے لڑتے ہیں نا, نکلتے ہیں, میں اتنا جانتا ہوں کہ ان کے پاس وہ نالج ہوتا ہے جو شاید ایک عام جو ہے نا وہ ڈاکٹر کے پاس نہیں ہوتا, سائیکیٹرسٹ کے پاس نہیں ہوتا, سائیکالوجسٹ کے پاس نہیں ہوتا, کیونکہ انہوں نے وہ سب چیزیں خود قریب سے دیکھی ہوتی ہیں. ایک ہے پڑھنا اور ایک ہے محسوس کرنا. آپ محسوس کیا ہوا نہیں بھولتے, آپ پڑھا ہوا بھول سکتے ہو, محسوس کیا ہوا نہیں بھول سکتے. تو اپنی لائف میں جب آپ اپنی کتاب خود پڑھو گے, خود اس کو آنسر کرو گے, یقین کرو آپ اپنی زندگی بدل جاؤ گے. یہ کام آپ کا ہے, آپ کے سوا کسی نے نہیں کرنا. ہاں, ہیلپنگ ہینڈ کے لیے یہ میری ویڈیوز ہیں, آپ ان پر دیکھو, ان پہ عمل کرو, لیکن ٹو بی آنیسٹ ہو کر جب آپ اپنی ذات کے ساتھ سنسیئر ہوگے تبھی آپ اپنی زندگی بدل سکو گے. کوئی نہیں آنے والا, اور پریشانی زندگی کا حصہ ہے, زندگی نہیں ہے. آج ہے, کل ہے, پرسوں ہے, ترسوں ہے, پریشانی رہے گی بھائی, یہ نہیں ختم ہونے والی. تھوڑی بہت ہی پریشانی ہر انسان کی زندگی میں رہتی ہے, تو اس کو انجوائے کرو. بی اے چوزر, آپ نے چوزر بننا ہے اپنی لائف کو, آپ نے خوشی آپ نے دینی ہے,
गमी आपने देनी है। जब आप चूजर हो जाओगे ना अपनी लाइफ के, तो फिर आप देखना आप खुद ही रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेना शुरू कर दोगे कि वाकई यार अगर दुख है तो उसका जिम्मेदार तो मैं हूँ, अगर खुशी है तो इसका भी जिम्मेदार मैं ही हूँ। तो आप अपने आप को अप्रिशिएट करो, बी अ चूजर, अपनी लाइफ को अच्छे तरीके से गुजारो, देखो जिंदगी कितनी खूबसूरत है। वीडियो का हम यही करते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।